औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि वसल्लिम तस्लीमा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है वो दरूद जो ज़िंदगी के बंद दरवाज़े खोल देता है मगर लोग नहीं जानते। आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे दरूद पाक का जिक्र करने वाले हैं जो इंसान की ज़िंदगी बदल देने की ताकत रखता है, बंद दरवाज़े खोल देता है। मगर अफसोस कि अक्सर लोग इसके असल राज और इसकी हकीकत से वाकिफ़ ही नहीं। ये दरूद कोई आम जिक्र नहीं, ये एक ऐसा नौरानी अमल है कि अगर इंसान उसे समझकर अपनी रोज़ाना की ज़िंदगी में शामिल कर ले तो उसकी दुआएं कबूल होने लगती हैं, दिल को सुकून मिलता है, परेशानियां हटने लगती हैं और रिज़्क में बरकत आती चली जाती है। ये बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारा दरूद पाक है। सारे दरूद पाक ही बहुत प्यारे हैं, लेकिन इसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते होंगे। इस दरूद के बारे में आज हम इस ज़िंदगी बदल देने वाले दरूद के 3 छुपे राज आपको बताएंगे और इसके 3 बड़े फ़ायदे जानेंगे। पहला राज, दरूद दुआ के बंद दरवाज़े खोल देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी दुआएं उस वक्त तक कबूल नहीं होती जब तक तुम मुझ पर दरूद ना भेजो। यानी अब बात समझने वाली है, यानी दरूद वो चाबी है जो हमारी रखी हुई दुआओं के बंद दरवाज़ों को खोल देती है। हम में से बेशुमार लोग दिन रात दुआएं करते हैं मगर उनको ये नहीं मालूम होता कि दुआ का नूर दरूद शरीफ से मुकम्मल होता है। जब इंसान दरूद पढ़ता है तो गोया अपनी दुआ को नूर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले कर देता है। ये बहुत गहरी बातें हैं, आप गौर से सुने। और जिस अमल का ज़रिया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बन जाएं वो कभी बेअसर नहीं रहता। इसका दूसरा राज, दरूद मुसीबत को आने से पहले रोक देता है। कई बार यूँ होता है कि बड़ी मुसीबत आने वाली होती है लेकिन आखिरी वक्त में रास्ता बदल जाता है, कोई मदद मिल जाती है या कोई मुसीबत टल जाती है। ये कोई इत्तेफाक नहीं होता, ये दरूद पाक की बरकत होती है। दरूद पढ़ने वाले शख्स के लिए फरिश्ते अल्लाह से दुआ करते हैं और कई ऐसी आफतें जो नज़र भी नहीं आती वो आने से पहले ही टल जाती हैं। इसका तीसरा राज, दरूद इंसान के दिल का अंधेरा दूर कर देता है। बहुत से लोग शिकायत करते हैं, दिल घबराता है, सुकून नहीं मिलता, नमाज में तवज्जो नहीं बनती, घर में बरकत नहीं रहती। इन सब बातों का जवाब एक ही है, दरूद पाक। दरूद दिल के अंदर मौजूद रूहानी अंधेरे को दूर करता है, दिल नरम होता है, बुराई से नफ़रत पैदा होती है और इंसान के अंदर एक नूर उतरने लगता है जो उसके चेहरे, उसके लहजे और उसके मामलात में झलकता है। दरूद ज़िंदगी को कैसे बदल देता है जानते हैं हम? किस्मत के दरवाजे खोल देता है। दरूद पढ़ने से जादू नहीं होता और ये बात तो पक्की और यकीनी है, लेकिन अल्लाह ताला ऐसे रास्ते आसान कर देता है जिनके बारे में इंसान ने कभी सोचा भी नहीं होता। नए मौके, नई आसानियाँ, अच्छी मुलाकातें, ये सब दरूद पाक की बरकत से होता है। रिज़्क में ऐसी बरकत आती है कि इंसान हैरान रह जाता है। रिज़्क सिर्फ पैसे का नाम नहीं। लोग तो समझते हैं ना कि रिज़्क पैसा, रोज़ी रोटी, इससे हट के जो है रिज़्क में शामिल है वो है इज़्ज़त। लोगों में आपकी इज़्ज़त बढ़ना, इज़्ज़त है और सेहत है, आपकी सुकून है, खुशी, ये सब रिज़्क है। दरूद पढ़ने से इंसान के रिज़्क के दरवाज़े खुलने लगते हैं। अब हमने ऊपर बयान किया कि रिज़्क में क्या क्या चीज़ आती है, तो ये सारी चीज़ें दरूद पाक पढ़ने से रिज़्क के दरवाज़े खुलने लगते हैं। मदद वहाँ से मिलती है जहाँ से इंसान ने कभी उम्मीद भी नहीं रखी होती। घर का माहौल बदल जाता है। जिस घर में दरूद पढ़ा जाता है वहाँ अल्लाह की रहमत नाजिल होती है।
گھر کا ماحول نرم، پرسکون اور محبت والا ہو جاتا ہے۔ جس گھر میں درود نہ پڑھا جائے وہاں اکثر بے برکتی کا احساس رہتا ہے۔ زندگی بدل دینے والا آسان درود، آپ کوئی بھی درود پڑھ سکتے ہیں، لیکن یہ ایک چھوٹا اور بہت طاقت والا درود پاک بہت اثر رکھتا ہے۔ یہ وہ درود پاک ہے، یہ دنیا کی صرف ایک ہی جگہ پہ لکھا ہوا ہے، اور وہ ہے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے محراب پہ، جہاں آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا منبر ہے، جہاں پہ آقا جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطبہ دیا کرتے تھے۔ وہاں پہ جو محراب ہے، ابھی میں یہ اسکرین پر بھی شو ہوگا، وہ محراب بھی آپ دیکھیں، اور یہ درود پاک جب آپ پڑھیں گے نا تو اس محراب کو آپ نے اپنے تصور میں رکھنا ہے۔ اس کے اوپر وہ درود پاک لکھا ہوا ہے، ابھی ساتھ میں وہ درود پاک شو بھی ہوگا، آپ وہاں سے دیکھ کر اسکرین شاٹ لے لیں اور پھر اس کو پڑھیں۔ اس کے پڑھنے کا یہ درود پاک اتنا پیارا ہے جسے بہت ہی کم لوگ جانتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے کی ترتیب اور طریقہ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ اگر آپ روزانہ صبح کے ٹائم پہ نماز فجر کے بعد اس درود پاک کو 100 مرتبہ پڑھیں اور مغرب کے بعد 100 مرتبہ یہ درود پاک پڑھ لیں تو چند دن میں دل کے اندر تبدیلی محسوس ہونے لگتی ہے۔ چند دن بھی بہت زیادہ میں نے بول دیے، آپ اس کو توجہ دھیان سے پڑھیں گے نا تو پہلے دن ہی آپ کی دعائیں قبول ہوں گی انشاءاللہ میرا یقین ہے۔ یہ اتنا پیارا درود پاک ہے، جب آپ اس کو پڑھیں گے اور سمجھیں گے نا تو آپ کا دل خوش ہو جائے گا، اور اس درود پاک کو آپ اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنا لیں۔ بہت ہی پیارا ہے، اس سے آپ کی پریشانیاں بھی دور ہوں گی، آپ کی دعائیں قبول ہوں گی، آپ کی حاجتیں پوری ہوں گی، آپ کی جو بھی خواہش ہے، اولاد کی، نوکری ہے، کچھ بھی ہے، تو انشاءاللہ میرا دل کہتا ہے، یقین کے ساتھ کہتی ہوں کہ آپ کو وہ سب کچھ ملے گا۔ صرف بات ہے توکل اور یقین کی، یقین کے ساتھ کیا ہوا عمل بہت اثر رکھتا ہے۔ اب میں آپ کو آخر میں ایک اور بات بتاتی ہوں کہ جب آپ یہ درود پاک پڑھنے لگیں گے نا تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ مبارک کا تصور، یہ آپ نے تصور رکھنا ہے کہ کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کا یہ درود پاک سن رہے ہیں اور آپ پر اپنی نظریں کرم عنایت فرما رہے ہیں اور آپ کی پریشانیاں دور ہو رہی ہیں۔ یہ بہت پیارا درود پاک ہے، آپ اس کو لازمی پڑھیں۔ میں بار بار اس لیے کہہ رہی ہوں کہ یہ درود پاک جب آپ پڑھیں گے آپ خود ہی کمنٹ میں بتائیں گے کہ واقعی اس درود پاک کے کیا کیا کمالات اور کتنا فیض ہے۔ درود پاک کوئی عام عمل نہیں، یہ دل کا سکون، دل کو روشن کرتا ہے، رزق کو بڑھاتا ہے، پریشانیوں کو دور کرتا ہے اور انسان کی قسمت بدل دینے کی طاقت رکھتا ہے۔ جو شخص یہ درود پاک اپنا معمول بنا لیتا ہے اس کی زندگی خود بخود بدل جاتی ہے۔ آج سے اس عمل کو شروع کریں، پھر دیکھیں کہ اللہ کیسے راستے آسان فرماتا ہے اور کیسی آپ کے حاجات، کتنی مشکل حاجات ہو اور کب سے آپ مانگ رہے ہو وہ کیسے عطا ہوتی ہیں۔ انشاءاللہ آپ درود پاک خود بھی پڑھیں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں، ساتھ ساتھ درود پاک لکھے بھی۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو محبت، ادب اور شوق کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اور اللہ پاک سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے اور ہمیں عاشق رسول بنا دے اور عاشق درود بنا دے، آمین ثم آمین۔